सियासी समाजी याद हम सब आज मुबारक हाजिर हैं, जिनके बारे में मैं ये कहूंगा फिक्रे दो आलम आजाद, फिक्रे दो आलम आजाद, खुदा तेरे सिलसिले जो को दराज करे, खुदा तेरे सिलसिले जो को और दराज करे। हम मैं तो ये वहां बैठा होता था कि वो बाबा कैसा होगा जिसका बेटा ये। सच्ची बात है, मैं कभी शाह साहब मजार देखता था और उस की तरफ देखता था और फिर मौलाना रूह गायब भी सोचता था कि मौलाना ने कहा है कि जो बेवकूफ होना जो दिल का अंधा हो उसके दिमाग में बात ना ऐसे ही ऐसे ही जैसे रोड ठिकाना है। तो मैं ये सोच रहा था कि चलो यार हम तो कुजा जिनको इन बगीचे चेहरे पे यकीन नहीं आता कि ये लोग हैं और यही हक के लिए चले सारे सारे बच्चे चेहरे देखकर फिर खुदा जाने वो किस इंतजार में है, खुदा जाने चाहते क्या है जिनके लीडर 50 के स्टाम पर यूरोप भाग गए हुए हैं वो भी पूछते हैं लबैक वाले कहां हैं। हैं जी और जो कहते हैं कि हमारी लाइन जनाब हन्ने खान साहब है और रेड लाइन जाने के बाद भी उनको घर में आराम नहीं है और जनाब इनमें जुर्रत नहीं है कि वो चौक पर खड़े होकर कह सके कि जनाब इमरान खान जिंदाबाद, लेकिन उनके बारे में बात करते हैं जिनका छोटा सा बच्चा हो और सामने डीएस और एसएचओ खड़े हो और कहा कि अब तू अगर करांगा हो गया और एक वरना तो सारे सारा कर लो हुजूर आ गए क्या हुजूर आ गए लोग आए तसे हमारी घर गए बाबा जी का हुजूर आ गए हुजूर से द्वारे द्वारा सारा सारा हुजूर आ गए कायनात में जिसे मोहम्मद की लोड़ नहीं सूरज और तार से आ गया मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ लाए उनका मशरिक जानवर मगर खुशी नाल तोड़े और मगरिब के जानवर मशरिक तोड़े उन्होंने क्या मुबारक वाले हो नबी आ गए भाड़े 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 खुशी दसने हैं जी जागीरदारी
कबीर बाहर यक्षेर सत नफ़ेर की कहता एदा एदान शिकार शिकार सी लखा इस दे शिकार करने वाले बाल फिर होया की कहता आमीने हक बात दारा تاجدار ختم نبوت تمام احباب نیچے بیٹھ کے بازو لے راہ کے بولے زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت ماشاءاللہ ماشاءاللہ دل خوش کرتا ہے تامین حق بار دار سپورٹ بندہ کرا مسند خاک کا سپورٹ میرے آقا مولا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوگی اس دنیا اور ہویا کی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم سارے ظاہر کو جان تو جان پہلے حضور نے فرمایا لشکر لشکر کو سامان روانہ کرنا حضرت جناب صدیق اکبر اکبر آگئے حضرت فاروق اعظم آگئے حضرت جناب صدیق اکبر کی بارگاہ کیا امیر المومنین لشکر سامان روانہ کرو کوئی گل نہیں لیکن قیادت دو اسامہ بن زید نوخیز ہے نوجوان قیادت دو قیادت کسی اور بڑے بڑے جنرل نیل اکبر ولید عمر بن ناس جناب مسنہ حضرت آقا بڑے بڑے جنرل صحابان حضرت شرابیر بڑے بڑے جنرل صحابان جناب قیادت قیادت دو حضرت سینہ اکبر نے کی فرمایا تامین حق داراں سپورٹ بندہ گارا مسند حقاں سپورٹ کہندا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے غلامان مقام جتھے جتھے بادشاہ دے رہ گئے کیڑا مقام مقام ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت نے اسامہ بن زید کو امیر بنایا حضرت فاروق نے کیا امیر امیر بدل دیو حضرت جناب سینہ اکبر نے فرمایا نہیں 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 جس حضور نے سانو ساڈا امیر بنایا ہوئے اور حضرت غلام دے بیٹے زید پہ حارسہ دے بیٹے اور خادمہ دے بیٹے اور انہ کی قیادت کونے فاروق اعظم ترجمان نبی حمد خان نبی انہ کی قیادت کونن عثمان غنی انہ کی قیادت کونن حیدر کرار بھائی پرداشت نہیں ہوتی گل لیکن اسلام عزت دیتا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آکے تامین حق دارا سپورٹ سپورٹ بندہ گارا مسند خاک کا سپورٹ اور حضرت اے فرماندہ پاس حضرت جناب صدیق اکبر جدو حضرت اسامہ بن زید رو مانا کرنا ہے نا فرمایا انہوں نے فرمایا فرمایا بن زید کی قیادت کیا شکر جائے گا فرمایا فرمایا انہوں نے کہا بن زید کی قیادت کیا بدل دیو یا لشکر میں بھیجو فرمایا مدینے دے اندر دار اور دار اور بیٹھیاں بیٹھیاں انہوں نے جنگل دے آمن لطہ لطہ لڑ کے لے جان صدیق فرمان پورا کرے پورا کرے گا اسامہ سامنے جائے گا اے ہے فرمان مصطفیٰ دا پاس اے ہے فرمان
जब वो भीख देने को सरे सरे ताजदारे खत्मे नबुव्वत और कुरान कहता है या उम्मत कुल
हम क्यामत वाले दिन लोगों को बुलाएंगे इमामों के साथ, तो हमारा इमाम तो अमीरुल मुजाहिदीन है, तो हम अपने इमाम के साथ होंगे और कोई लोग अपने इमामों के साथ होंगे, अपने कायद के साथ होंगे और हश्र में आज हम सैर देखेंगे। हां जी आला हजरत ने बिल्किस बिन आस से कहा, हश्र में आज हम सैर देखेंगे, आज मुनकर उनसे इल्तिजा न करें। फरमाया होया सामने सामने असी हुजूर नाल खड़े होंगे और पीछे खड़े होंगे और हुजूर की जनाब की आदत दिखाएंगे। क्या आज मुनकर इधर नहीं ध्यान पड़ा? आज हुजूर के आशिक आशिक के पीछे पीछे दाता लिए जरी जरी पीछे चलेंगे, खाजा अकबर पीछे पीछे चलेंगे, जनाब सुल्तान बहाउद्दीन लक्ष्मण पीछे चलेंगे, शहंशाह नक्शबंद चलेंगे, यारवी अगर पीर पीर चलेंगे, इस तरह लैंड चलती जाएगी जाएगी जाएगी, शाह साहब पीछे चलेंगे, पीछे सैयद हसन शाह साहब चलेंगे, पीछे असली असली आवांगे आवांगे और फिर मंजर होयर का हम का हशर चलेंगे। मैं तकरीर करने करने राजा